Assalamu alaikum warahmatullah. Students, as you know, yesterday we have started a new topic, that is ism file. So कल हमने इस टॉपिक के बारे में एक हिस्सा कंप्लीट किया है। थोड़ा हम पहले 1-2 मिनट तक रिपीट करेंगे कि कल मैंने आपको क्या पढ़ाया है। तो बच्चों पहले हम उसी को फिर से आपको याद दहानी कराते हैं। इसमें फ़ाइल वो इसम जो किसी मस्दर से बने और उस शख्स को ज़ाहिर करे जिससे फ़ैल वाक़ा हो रहा हो, जिससे फ़ैल सरजर्द हो रहा हो। तो मसलन खाने वाला, पढ़ने वाला, लकड़हारा, इसी तरह से मुसव्विर वगैरह। फिर सबसे पहले हमने बताया था कि मस्दर कौन से अल्फाज होते हैं। मस्दर वो अल्फाज जो किसी काम का करना या सहना दिखाते हैं, जैसे कि वो अल्फाज जिनके आखिर में ना की अलामत होती है। बच्चों, ना की अलामत होती है पढ़ना, लिखना, दौड़ना, रहना, सहना, चलना, आना। तो जब हम ना की अलामत काट देते हैं तो ना की अलामत के बाद जब वहाँ फ़ैल अमर यानी आर्डर बचता है तो हम कहते हैं ये वर्ड जो है ये मस्दर है। मस्दर को हमने इसलिए आपके सामने थोड़ा एलाबरेट किया ताकि आप समझेंगे कि इसमें फ़ाइल मस्दर से निकलता है, रूट वर्ड इसका कोई और होता है, तो फिर ये माने यहाँ क्या देता है। तो फिर मैंने आपको नेज़ ये भी बता दिया है कि इसमें फ़ाइल जो है इसके 2 टाइपों से इसमें फ़ाइल कयासी की बात हम करेंगे। तो इसमें फ़ाइल कयासी और इसमें फ़ाइल समाई होता है। वो इसमें फ़ाइल है जो किसी मुकर्रर उसूल के मुताबिक बनाया गया हो। मस्दर के अलिफ को याए मजहूल से जहाँ तक ताल्लुक़ है इसमें फ़ाइल कयासी वो बदल देते हैं हम। जैसे कि यहाँ सोना था, हमने इसको सोना, सोने से बनाया सोना, प्लस हम जोड़ देते इसके साथ वाला, किसी जगह वाली, किसी जगह वालियाँ। अकॉर्डिंग टू दैट आपको ये बात समझ आएगी। इसी तरह लिखने के अलिफ को अगर हम काट देंगे बच्चों तो वहाँ से हम बुढ़िया यानी याय मजहूल लिख देंगे, तो फिर उसके आगे हम लिखने वाला ऐड कर सकते हैं, वाला। तो इस तरह से ये जो है इसमें फ़ाइल कैसी एक रूल के मुताबिक, एक उसूल व कायदे के मुताबिक बनाए जाते हैं। रूल एक छोटा सा है और अल्फाज आप समझ गए। कोई भी लफ्ज़ जिसके साथ वाला जुड़ा होगा तो हमेशा इसमें फ़ाइल में रखा जा सकता है। इसी ज़ुमरे में वो फ़ाल करेगा, इसी कैटेगरी में वो फ़ाल करेगा। फिर बच्चों इसमें फ़ाइल समाई भी है। वो इसमें फ़ाइल जो किसी ख़ास कायदे से ना बने बल्कि जिस तरह अहले ज़बान से सुने गए हों, हमने उनको ऐसे ही यूज़ किया है, एज इट इज़ हमने उनको रहने दिया है बच्चों। तो यहाँ से आपको ये समझने की ज़रूरत है कि ऊपर जो रूल फॉलो होगा वो नीचे रूल वो फॉलो नहीं होता है। तो फिर क्या है कि यहाँ हम ऐसे ही अल्फाज बनाते हैं, ऐसे अल्फाज देखते हैं वो इसमें फ़ाइल किस तरह हो सकते हैं। इसमें फ़ाइल वही अल्फाज है जैसे यहाँ खिलाड़ी है, लकड़हारा है, तैराक है। उनका अगर एक ये है कि अगर उनका आपको माने पता चला तो यू आर डन के ये इसमें फ़ाइल आपको पता चल ही जाएंगे। अगर कभी ऐसा वर्ड मतलब आया कि आपको पता नहीं चलेगा कि इसका माने क्या है, मे भी, तो उस तरह से ये थोड़ा इसमें सिफत के साथ मिलता जुलता है। इसलिए मैं आपको कुछ पहले सिम्बल्स बताऊंगा। सिम्बल्स को जानने के बाद इंशाल्लाह आप इस काबिल होंगे कि एग्ज़ाम में आप इसमें सिफत के साथ इसमें फ़ाइल को कभी खलत मलत ना करोगे। ठीक है, यहाँ तक कल हम पहुँच गए थे कि मैंने आपको बताया था जो फ़ाइल है उसके वज़न पर जो अल्फाज आपको मिलेंगे, जैसा फ़ाइल यहाँ जालिम लिखा मैंने, जाहिद लिखा, आबिद या कातिब। अगर इनका माने भी आपको पता चलेगा, वज़न पर है ये लेकिन माने भी पता चला तब भी तो आपका काम बन जाएगा ना बच्चों। मसलन जालिम ये तो आएगा ना जुल्म करने वाला, यहाँ भी इसके साथ करने वाला ज़रूर आएगा। जाहिद जुहद रखने वाला, या जाहिद मीन्स परहेजगार, परहेज करने वाला, जुहद वाला इसके साथ भी है बच्चों। आबिद इबादत करने वाला, गो हम अब मैं लिखूंगा इतना ही, करने वाला, इबादत आपको पता है। कातिब लिखने वाला, तो ज़ाहिर सी बात है इसके साथ भी वाला आता है। हासिद हसद करने वाला आया बच्चों, इसके साथ वाला, जिसके साथ वाला आएगा वो इसमें फ़ाइल होगा। सिंपल भाषा में समझो, कासिद कसद ये खत पहुंचाने वाला, ठीक है, पहुंचाने वाला। तो मैं आई थिंक कि ये यहाँ तक वाज़ेह हो गया। ये बात कल ही की थी, यहाँ मैंने आज लिखा है।
تو اب میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ پہلے آپ مثلاً اس وزن تو بہت سارے ہیں، لیکن میں سمجھاؤں گا آپ کو یہاں سے. فار ایگزامپل کچھ علامتیں آپ کو یاد رکھنی ہے. فار ایگزامپل ایک علامت ہے گیر. جب بھی گیر کسی لفظ کے ساتھ جڑ جاتی ہے وہ بنتا ہے اسم فاعل. فار ایگزامپل میں لکھوں گا گیر جو ہے ماہی گیر. ٹھیک ہے بچوں، ماہی گیر اس کا مطلب ہے مچھلی پکڑنے والا. میں نے پہلے ہی بتایا، اگر آپ کو صرف اتنا چلے گا نا پتہ کہ اس لفظ کا معنی کیا ہے، پکڑنے والا، تو آپ کا کام ہو گیا، وہ اسم فاعل ہے. وہ جس لفظ کے ساتھ گیر آئے گا وہ ہمیشہ کیا ہوگا بچوں؟ اسم فاعل. اور جس لفظ کے ساتھ گر آئے گا، غفر گر، وہ بھی کیونکہ یہ وہ کسی جگہ سفکس پریفکس ہوگا، یہ وہ ہے جو کرنے والا ضرور معنی دیں گے. فار ایگزامپل جادوگر لکھوں گا میں، جادوگر. ٹھیک ہے بچوں، اس کا مطلب ہے جادو کرنے والا، جادو کرنے والا. تو یہاں والا آتا ہے اس لفظ کے ساتھ. جب ہم نے کھانے والا لکھا، پینے والا، وہاں والا ڈائریکٹلی اپنے لفظ میں بائی ڈیفالٹ موجود رہتا ہے. لیکن یہ وہ الفاظ ہیں جہاں بائی ڈیفالٹ موجود نہیں رہتا، البتہ اس کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، اس کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. پھر یہاں سے آتا ہے گر، جادوگر. اسی کے ساتھ یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں گار، گفلب گار یا گار. تو بچوں یہ گار جو ہے فار ایگزامپل طلبگار لکھوں گا، طلبگار، طلبگار. طلبگار کا مطلب کیا ہے؟ طلب کرنے والا، طلب کرنے. تو اس کے ساتھ والا آیا معنی میں، یعنی ایسے الفاظ ہم لکھ رہے ہیں جس کے معنی میں والا ضرور آئے گا اور جو اس میں فاعل ہی کنسیڈر کیے جائیں گے. اب یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں، پورے غور کے ساتھ بات کو سننا. اب یہاں سے مند، یہ تو مل جلتا ہے، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ فار ایگزامپل دولت مند، دولت مند اس کا معنی ہم لکھیں گے دولت رکھنے والا، دولت رکھنے والا. تو پانچواں یہاں پر ہے. پانچواں ہم لکھ سکتے ہیں بچوں کہ کبھی کبھار باز آتا ہے، بیل باز یا باز. فار ایگزامپل دگا باز، دھوکہ دینے والا، دگا کرنے والا، دگا کرنے والا. تو جب بھی یہ الفاظ کسی کے ساتھ جڑیں گے تو وہ لازماً ہمیشہ بنائیں گے اسم فاعل، اسم فاعل. اسی طرح سے مثلا ہم یہاں جوڑ سکتے ہیں بچوں اس کے ساتھ کبھی کبھار یہ پتہ ہونا چاہیے بار، بیل بار یا بار، بیل بار یا بار. برد بار، برد بار. تو برد باری رکھنے والا، برد باری یا حلیمی رکھنے والا. تو اس کے ساتھ والا ضرور آئے گا، اس کے ساتھ والا ضرور شامل ہوگا. تبھی اس طرح، یعنی اس طرح کے کچھ الفاظ آپ کو یاد رکھنے جن سے آپ کو پتہ چلے گا یہ والا کس طرح اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے. تو والا از ویری ایزی، تو آپ نے سمجھنا ہے والا کس طرح اس کے ساتھ جڑتا ہے. تو اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں گا فار ایگزامپل یہاں سے وار جس کے ساتھ بھی جڑے گا، وار، واور وار. میں لکھوں گا ایک ورڈ یہاں سے طاقتور، طاقتور، طاقت رکھنے والا، طاقت رکھنے والا. تو یہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح یہ بنائے جاتے ہیں. کچھ علامتوں کو جوڑ کر ہم بنا سکتے ہیں اسم فاعل. یہ معنی پر نربھر کرتا ہے.
اگر آپ کو ورڈ کا معنی پتہ چلے گا، سمجھ آئے گا، تو آپ کو یہ بھی پتہ چلا یہ اس میں فاعل ہے یا نہیں ہے، یہ اس میں فاعل ہے یا نہیں ہے۔ پھر جب ہم مشق کریں گے تو آپ کو واضح کر دیں گے آپ کے سامنے پوری طرح کہ یہ آیا اس میں فاعل ہے یا اس میں صفت ہے، کیونکہ اگر 4-5 پیپرز آپ کے پاس ہے نا تو وہاں سے انشاءاللہ آسان آ جائے گا۔ ایگزام پوائنٹ آف ویو سے ہی ہم آپ کو پڑھا رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو نیکسٹ پارٹ بھی اس کے بعد آج ہی لوڈ ہوگا، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اسی کے ساتھ۔ السلام علیکم۔